लाहौर की हर छत पर या हर दूसरी छत पर पतंगबाजी नहीं होती बल्कि औरतें तक कलाशनकोव चलाती हैं, वहां आप ऑपरेशन क्यों नहीं करते? फिर जब हम एहतजाज करते हैं तो फिर ये कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन गद्दार है, एमक्यूएम मुल्क दुश्मन है। नहीं मेरे भाइयों, मैं गद्दार नहीं हूं, एमक्यूएम मुल्क दुश्मन नहीं है, बल्कि हम अपने हुकूक की बात करने के साथ साथ मुल्क के तमाम लोगों के हुकूक की बात करते हैं। बताओ हमारी शहीदों की, तहरीक पाकिस्तान के शहीदों की रूहें जब ये देखती होंगी कि उनके औलाद को गाजर मूली की तरह काटा जा रहा है, वो सोचती होंगी हमने ही पाकिस्तान बनाया था, इसलिए हमने कुर्बानियां दी थी। आप बताइए कि हम लोग कहां जाएं? आप बताइए कि मुहाजिर या उर्दू स्पीकिंग वजीर आला क्यों नहीं बन सकता? फिर कहते हैं कि मुहाजिर क्या होता है, फिर सवाल करते हैं कि ये एमक्यूएम किस चीज का नाम है, ये मुहाजिर किस चिड़िया का नाम है। मेरे भाइयों, आप मुझे बताइए कि हमारे लिए वजारत आला क्यों क्या कहना चाहिए, हमारे लिए दरवाजे वजारत आला के लिए क्यों बंद हैं? मेरे भाइयों बताइए, where should we go? What should we do? Please tell me. बताइए। नहीं, आप जो आजादी का नारा लगा रहे हैं, हम आजादी चाहते हैं, लेकिन जागीरदाराना वडेराना निजाम से आजादी चाहते हैं। आप ये देखो, आप ये देखो कि इतना हमारा खुदा की कसम कत्लेआम किया इन्होंने, और उन्होंने बोला अल्ताफ हुसैन इतने साथी मार दिए, झुकता नहीं है। मेरे 66 साल 66 इयर्स ओल्ड मेरे बड़े भाई, जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम के बाद से पाकिस्तान की हुकूमत की खिदमत की, फर्स्ट गेजेटेड अफसर थे, रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे थे, 25 साल से रिटायर थे, 66 साल उम्र थी। वो घर का मेरा जो भतीजा, जो बाप के रिटायरमेंट होने और बाप की ईमानदार ना जिंदगी को देखकर और ख्वाहिश को देखकर उसने रात दिन मेहनत की, ट्यूशन पढ़ा के कराची NAD यूनिवर्सिटी से उसने BE इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल की। घर का पेट पालने वाला बाप नहीं, बेटा। मेरे भाई 66 साल, आप में से जिसकी 66 ईयर ओल्ड उम्र है, जरा आप तसव्वुर करें उनको। मेरे भतीजे को, 28 साल का मेरा भतीजा, उसको इन्होंने दिसंबर 1991 को पकड़ा, ले जाके टॉर्चर किया। फिर उसके बाद देखा कि अल्ताफ हुसैन का फोन नहीं आ रहा है कि मैं सरेंडर करता हूं, मैं माफी मांगता हूं, मैं अपनी तहरीक नजरिए अपने मिशन को छोड़ता हूं। फोन नहीं आ रहा। 3 दिन तक इंतजार किया, मैंने माफी नहीं मांगी, मैंने सरेंडर नहीं किया। उन्होंने मेरे भाई भतीजे को न सिर्फ कत्ल किया, न सिर्फ टॉर्चर किया, गोलियां मार के कत्ल किया, बल्कि कहा कि अब इसकी लाशों की तस्वीर जब अल्ताफ हुसैन के पास जाएगी तो उसको और ज्यादा दर्द होना चाहिए। टॉर्चर करने के बाद, गोलियां मारने के बाद मेरे भतीजे के सर पे कुल्हाड़ी मार के उसके सर के 2 टुकड़े कर दिए। मेरे भाइयों, ये क्या बताओ? नवाज शरीफ भी गिरफ्तार हुआ था, उसका भाई, नवाज शरीफ का भाई भी गिरफ्तार हुआ था, उसका बाप भी गिरफ्तार हुआ था। उनके साथ तो किसी ने ऐसा नहीं किया। मेरे भाइयों के साथ ऐसा क्यों होता है? और फिर लोग कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन बहुत सख्त बातें करता है। बताओ मैं इंसाफ किससे मांगू? मैंने अदालत में कहा पिटीशन में दाखिल करता हूं। मैं अदालत में पिटीशन दाखिल के लिए अपने वकीला को भेजा। अदालत ने कहा आप बोलते हो मुहाजिर क्या होता है? मैंने अदालत से रुजू किया। अदालत ने कहा कि अगर एक दफा FIR फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट पुलिस स्टेशन में दर्ज हो जाए तो सेकंड FIR कभी नहीं काटी। मुर्तजा भुट्टो मारा गया, उसकी फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट बनी, उसकी बेगम ने अदालत से रुजू किया। वही अदालत, वही जजेस हुक्म दिया पुलिस स्टेशन को लॉन्च अनदर FIR।
दूसरी FIR काटी गई, मेरी नहीं कटी, मुर्तजा भुट्टो की दूसरी FIR कट गई। Where should we go? हम कौन है, कहां से इंसाफ मांगे, किसका दरवाजा खटखटाए, किससे फरियाद करे? बताओ। फिर बोलते हो मुहाजिर क्या होता है, फिर बोलते हो कि फला चीज क्या होती है। बताओ मेरे भाइयों, बताओ हम कहां जाएं? नहीं बात करें हक की क्या? बताइए मेरे भाइयों। फिर कहते हैं कि साहब ये मुहाजिर क्या होता है। देख लीजिए क्या होता है, देख लीजिए। एक मुर्तजा भुट्टो कत्ल होता है, मैंने मजम्मत की, मैंने एहतिजाजी बयान दिया, MQM ने एहतिजाजी बयान दिया। एक आदमी के कत्ल किए जाने पर जुडिशियल कमीशन बन गया, नहीं बन गया? और 15,000 मेरे लोग मारे गए, अब तक जुडिशियल कमीशन नहीं बना। आप कहते हैं मुहाजिर क्या होता है, आप कहते हैं मुहाजिरों के साथ मसला क्या है, मुहाजिरों के साथ नाइंसाफियां क्या है। सिंध में एक भी डिप्टी कमिश्नर मुहाजिर नहीं है, एक भी। हुकूमत में हमें नहीं लिया जाता, इंतजामिया एडमिनिस्ट्रेशन में हमें नहीं लिया जाता। तो बताइए हम जाएं तो कहां जाएं? फिर कहते हैं मुहाजिर क्या होता है। मेरे भाइयों, ये तो मुहाजिरों की सिंध में जिंदगी है। इसके साथ साथ मैंने मुल्क के गरीब और मुतवस्सित तबके के लोगों को छोड़ा तो नहीं, उन्हें भूला तो नहीं। आप मेरा मंशूर पढ़िए 1997 में जो हमने पेश किया है, पूरे पाकिस्तान की सियासी जमातों के मैनिफेस्टो जो है उससे कंपेयर कर लीजिए आप। जो इनकलाबी प्रोग्राम हमारा है वो किसी के पास नहीं है। इसलिए कि अगर मेरी जमात इक़्तिदार में आएगी, वो किसी वडेरे जागीरदार से रहम नहीं खाएगी। इसलिए ना किसी जागीरदार की बेटी उसके यहाँ है, ना उसकी बेटी किसी जागीरदार के यहाँ है। नहीं आई बात समझ में? ना हमारी रिश्तेदारियां हैं। ये लोग नहीं कर सकते। जो रूलिंग क्लास है, जो 2% माफिया क्लास है, रूलिंग माफिया है, ये मुल्क का निजाम तब्दील। मेरे भाइयों, आफाकी नारे, आसमानी नारे, ये जितने भी आपको देते हैं हमें और आपको बेवकूफ बनाने के लिए देते हैं। आपको रियलिज्म एंड प्रैक्टिकलिज्म, इस फिलॉसफी को अपनाना होगा। हकीकत पसंदी और अमलियत पसंदी। हकीकत पसंदी, व्हाट इज रियलिज्म? To accept the reality or real or true facts and do it practically to remove the grievances and problems practically. इस रियलिज्म और प्रैक्टिकलिज्म के फिनोमेना में पाकिस्तान की सूरत हाल देखिए। What is realism? According to realism, पाकिस्तान में फ्यूडल सिस्टम न सिर्फ मौजूद है बल्कि जागीरदार माफिया इख्तिदार पर काबिज है। दिस इज रियलिज्म टू एक्सेप्ट दी। बताइए ना, भूख ज्यादा लग रही है जी। अच्छा हम खत्म करते हैं अभी, ठीक है। अच्छा सुने, एक्सेप्ट, ठीक है ना, रियलिटी को एक्सेप्ट। अब प्रैक्टिकलिज्म क्या है? स्टार्ट स्ट्रगल टू एबॉलिश द प्रेवलेंट medieval feudal system from. How can you abolish? ठीक, आओ हाथों में हाथ दो, हाथों में हाथ दो। पाकिस्तान के 98% गरीब, मजलूम, पंजाबी, बलोची, सिंधी, पख्तून, मुहाजिर हाथों में हाथ दें और बोलें कि आज के बाद से हम किसी ऐसी पार्टी को वोट नहीं देंगे जिसमें एक भी फ्यूडल हो। क्या ख्याल है? सही है, गलत, दुरुस्त? हम सबको मुत्तहिद होना होगा। अल्ताफ हुसैन को ये गद्दार इसलिए बोलते हैं कि अल्ताफ हुसैन अगर प्लाट परमिट, क्या बड़े बड़े मुहाजिर जो हैं प्लाट परमिट लेके सौदा अपने जमीर का करके क्या इस्लामाबाद में नहीं बैठे हुए हैं? तो मैं नहीं कर सकता था? ये
ہیں میرے اس لیے خلاف کہ میں ان کے آگے جھکنے بکنے کے لیے نہ کل تیار تھا نہ آج ہوں، اور آج 18ویں یوم تاسیس پر اس رولنگ مافیا سے کہتا ہوں، نہ تمہارے آگے پہلے سرنڈر کیا نہ آج کیا ہے، اور جب تک زندگی ہے تمہارے آگے استحصالی قوتوں کے آگے سرنڈر نہیں کروں گا، نہیں کروں گا، نہیں کروں گا۔ دوسرے اب آپ دیکھیے کہ کیا ڈرامہ ہو رہا ہے، کیا ڈرامہ ہو رہا ہے۔ پہلے کہا بنگالی غدار، یہ غدار، اب آیا مہاجروں کی حب الوطنی مشکوک۔ مت کرو یہ باتیں، ملک میں پنجابی جتنا وفادار ہے محب وطن ہے، اتنا ہی بلوچی، سندھی، پختون، مہاجر بھی ہے۔ اگر مہاجروں میں بلوچوں، سندھیوں، پختونوں میں غدار ہیں تو پنجابیوں میں بھی غدار ہو سکتے نہیں۔ سنیں، یہ مت کہو کہ صرف اس میں سب کو برابر سمجھو۔ پھر کہتے ہیں کہ صاحب الطاف حسین نے ایتھنک پولرائزیشن کر دی۔ No, I am not responsible for that. I am not. Who introduced quota system in Pakistan? At that time MQM was present. Altaf Hussain was in the limelight. کون تھا؟ کس نے دہی اور شہری کی تقسیم کی؟ میں نے کی۔ پھر بولتے ہیں کہ صاحب وہ الطاف حسین بڑی غلط باتیں کرتا ہے۔ اور میں یہ پوچھتا ہوں کہ آپ ایم کیو ایم کو بولتے ہو کہ دس از این ایتھنک پولیٹیکل پارٹی۔ نو، اٹ از ناٹ۔ اٹ از نیشنل پارٹی which believes in realism and practicalism. Number one, which is against feudalism and which preach the people to remain peaceful and اپنے اندر religious tolerance پیدا کرو۔ میں ابھی اس پہ آ رہا ہوں، religious tolerance پیدا کرو۔ اب دیکھیے کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے، بین الاقوامی کیا سازشیں ہیں، کیا پروگرام ہیں۔ ہمیں اس سازشوں کا حصہ نہیں بننا چاہیے، درست یا غلط؟ مجھے آپ بتائیے کہ جو مسلمانوں میں فرقے ہیں کیا وہ آج ہیں؟ بولیے، آج ہیں کیا؟ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، شیعوں کی مسجدوں، امام بارگاہوں میں، مسجدوں میں، سنیوں کی مسجدوں اور اجتماعات پر فائرنگ، قتل عام، شیعہ کافر، سنی مسلمان، شیعہ کافر۔ یہ کیا ڈیبیٹ شروع کر دی؟ پاکستان شیعوں نے بھی بنایا، سنیوں نے بھی بنایا۔ پاکستان ہر فقہ سے تعلق رکھنے والے نے بنایا، لہذا پاکستان کو لمیٹڈ کمپنی نہیں بنایا جا سکتا۔ پاکستان کو کسی ایک فقہ کے لیے لمیٹڈ کرنا میں سمجھتا ہوں انصاف نہیں ہوگا۔ ہمیں شیعہ ہوں، سنی ہوں، وہابی ہوں، دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، ان سب کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے اور مذہبی انتہا پسندی سے گریز کرنا چاہیے۔ لکم دینکم ولی دین، لکم دینکم ولی دین۔ میرا دین تیرا دین، تیرے ساتھ میرا دین میرے ساتھ۔ خدا را پاکستانی بھائیوں کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو نئی لہر، اس میں ایجنسیاں ملوث ہیں، بالکل ملوث ہیں، اور میں اور آپ کسی کو کافر ہونے کا سرٹیفکیٹ دینے کا مطلب زمین پر خدائی کا نعوذ باللہ دعویٰ کرنا۔ کیا خیال ہے؟ ہم کیسے دے سکتے ہیں کسی کو؟ خدا را یہ نہ کیجئے، میری پاکستانی بھائیوں سے اپیل ہے۔ میرے ساتھیوں نے مجھے بہت سارے خطوط بھی آئے، فیکس، اس پروگرام سے پہلے ایک صاحب کا فیکس وہ خط بھی ملا کہ نوجوانوں سے اپیل کریں، وقت ضائع مت کریں، کاموں میں لگائیں، کاروبار کریں، ملازمت نہیں ملتی۔ میرا یہ
نوجوانوں کو خصوصی پیغام ہے کہ اگر ملازمتیں نہیں ملتی چھوٹے موٹے کاروبار کرو, محنت کرو, چبوتروں پہ گلیوں میں بیٹھ کے وقت ضائع مت کرو, کام کرو, کام محنت کرو. اور دیکھیے بات سنیے, ایم کیو ایم کی پالیسی سے آپ کو اختلاف رکھنے کا پورا حق ہے, لیکن مجھے بھی حق دیجئے کہ میں اپنی پالیسی بتا سکوں. ایم کیو ایم صرف شیعہ, سنی, وہابی, دیوبندی, بریلوی کا پاکستان پر حق نہیں سمجھتی, بلکہ جو غیر مسلم پاکستانی سٹیزن ہیں انہیں برابر کا شہری نہ صرف تسلیم کرتی ہے بلکہ انہیں ماننا چاہیے. اور ریلیجس مائنورٹیز ان کے مندر, ان کے گرجے, اگر بھارت میں کچھ ہوا یا کسی عیسائی ملک میں کچھ ہو گیا, اس کا بدلہ اپنے ملک میں رہنے والے ہندوؤں اور عیسائیوں یا دیگر مذہب کے لوگوں سے نہیں لینا چاہیے. یہ ایم کیو ایم کا پیغام ہے. ایم کیو ایم کہتے ہیں صاحب آپ تو, جی نہیں, یہ میں نے نہیں کہا تھا بلکہ قائد اعظم محمد علی جناح, فاؤنڈر آف پاکستان, انہوں نے کہا تھا. آج پاکستان بن گیا, اب ہندو مسلم جو ہے وہ اس کا مسئلہ ہو گیا, پاکستان بن گیا. آج پاکستان میں جو بھی رہتا ہے وہ برابر کا شہری ہے, پاکستانی ہے. یہ بات میں نے کہی تھی. تو جب یا تو آپ کہیے کہ قائد اعظم اور پاکستان کے نظریے کو ہم نہیں مانتے, پھر آپ شیعہ کو نکالیے, سنی کو نکالیے, ہندو کو نکالیے, عیسائی کو نکالیے, وہ آپ کی الگ بات ہوگی. جناب بہت غلط بات ہے. ہم کیا کرتے ہیں بڑا, یعنی اب کہتے ہیں کہ صاحب الطاف حسین مذہب کے خلاف ہے, میں کیا کروں, سوئی اتنی تیز بھاگ رہی ہے. کہتے ہیں الطاف حسین, دیکھیے بات سنیے جناب, میں جو بات کہہ رہا ہوں آپ میں سے بہت سوں کو بری لگ رہی ہوگی کہ یہ عیسائیوں ہندوؤں کے لیے کیا کہہ رہا ہے, فلاں کے لیے. جناب ذرا سوچیں آپ کہ جو لبرٹی آپ کو برطانیہ میں حاصل ہے, جہاں چاہیں مسجد بنا لیں, جہاں چاہیں جامع مسجد بنا لیں, کتنی دفعہ آپ کی مسجدوں پر حملے ہوتے ہیں, کتنی دفعہ آپ کی جامع مسجدوں پہ حملے ہوتے ہیں. کیا آپ کو آزادی نہیں ہے؟ بولیے نا. اگر یہ آزادی آپ اپنے ملک میں غیر مسلموں سے چھینیں گے تو دنیا کو کیا آپ جواز پیدا نہیں کریں گے کہ غیر مسلم آپ سے, یعنی مسلمانوں سے وہی آزادی غیر مسلم ممالک میں ان سے چھین لیں؟ کیا خیال ہے؟ نہیں. اگر آپ پہ یہ پابندی لگا دی جائے کہ آپ کی کوئی جامع مسجد نہیں ہوگی, آپ مان لیں گے اس کو؟ کیوں ماننا چاہیے آپ کو؟ یہ آپ کا ملک ہے کیا؟